बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे समरकंद में रूसी और चीनी सदर से मुज़ाकरात निहायत कामयाब रहे। वज़ीर दिफा का ये कहना है दोनों रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ को अपने मुल्क के दौरे की दावत दी। ये कहा गया ख्वाजा आसिफ की जानिब से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दोनों सदूर की दावत कबूल कर ली। नवंबर में चीन का दौरा होगा। लगता है अब बैरूनी साजिश की जगह बैनुल अक़वामी साजिश का हैशटैग होगा। ये कहा गया ख्वाजा आसिफ की जानिब से। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दोनों सदूर की दावत कबूल कर ली। लगता है अब बैरूनी साजिश की जगह बैनुल अक़वामी साजिश का हैशटैग होगा। ख्वाजा आसिफ की जानिब से कहा गया समरकंद में रूसी और चीनी सदर से मुज़ाकरात निहायत कामयाब रहे। ये कहना है वज़ीर दिफा का और दोनों रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ को अपने मुल्क के दौरे की दावत दी। उज़्बेकिस्तान के शहर ताशकंद में शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खुसूसी शिरकत और पुरतबाक इस्तकबाल किया गया। तवानाई, मौसमियाती तब्दीली और इलाकाई तनाज़ात एजेंडे में शामिल। शहबाज शरीफ का खिताब शेड्यूल है। चीन और काज़ाकिस्तान के सदूर से मुलाकातें भी तय हुई हैं। तो तवानाई और मौसमियाती तब्दीली के हवाले से भी बातचीत होगी। शहबाज शरीफ का खिताब शेड्यूल है। चीनी काज़ाकिस्तान के सदूर से भी मुलाकातें शेड्यूल हैं। उज़्बेकिस्तान के शहर ताशकंद में शंघाई ताउन तंजीम का ये सरबराही इजलास है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज़रबाईजान के सदर की मुलाकात। आर्मीनिया की बिला इश्तियाल फायरिंग से आज़रबाईजान के 70 फ़ौजियों की हलाकत पर अफसोस का इजहार। पाकिस्तानी अवाम आज़रबाईजान के भाइयों के साथ इजहार यकजहती करते हैं। ये कहना है वज़ीर आज़म का। पाकिस्तान इलाकाई खुद मुख्तारी के लिए आज़रबाईजान के हक़ के दिफा की हिमायत करता है। ये भी कहना है वज़ीर आज़म का। तो पाकिस्तान इलाकाई खुद मुख्तारी के लिए आज़रबाईजान के हक़ के दिफा की हिमायत करता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज़रबाईजान के सदर की मुलाकात हुई और साथ ही साथ आपको बताएं अहम उमूर ज़ेरे गौर आए। आर्मीनिया की बिला इश्तियाल फायरिंग से आज़रबाईजान के 70 फ़ौजियों की हलाकत पर अफसोस का इजहार किया गया। और रूस पाकिस्तान की ज़रूरियात पूरी करने के लिए गैस की फराहमी पर तैयार हो गया है। सदर पुतिन ने सप्लाई मुमकिन करार दे दी है। रूसी खबररसां इदारे के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान समरकंद में मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए रूसी सदर ने कहा कि पाकिस्तान को गैस की सप्लाई मुमकिन है। गैस सप्लाई के लिए ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर पहले ही मुकम्मल हो चुका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दौरा उज़्बेकिस्तान के दौरान तुर्किया के सदर तैयब एर्दोगान से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में तबाहकुन सैलाब के तनासुर में खुले दिल के साथ मदद करने पर सदर एर्दोगान और तुर्क अवाम का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि यह हिमायत दोनों ममालिक के दरमियान मुनफरिद देरीना ताल्लुकात की अक्कास है। वज़ीर आज़म ने दोनों ममालिक के दरमियान सामान की तिजारत के हालिया मुआहदे पर दस्तखत का खैर मकदम करते हुए इस यकीन का इजहार किया कि मुआहदे से न सिर्फ दो तरफ़ा तिजारत को फ़रोग़ मिलेगा बल्कि दो तरफ़ा इक़्तिसादी और सरमायाकारी के ताल्लुकात भी मज़ीद मुस्तहकम होंगे। आगे बढ़ते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने हंगरी के वज़ीर ख़ारजा और कमांडर डिफेंस फोर्सेस से मुलाकातें की हैं। इन मुलाकातों के दौरान बाहमी दिलचस्पी और पेशा वाराना उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि हंगरी ने तिजारत, ज़राअत और आबी वसाइल की मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी में ताउन की पेशकश की, जिससे माहौलियाती असरात पर काबू पाने में मदद मिल सकेगी। हंगरी ने पाकिस्तानी तुलबा के लिए स्कॉलरशिप 200 से बढ़ाकर 400 कर दिए हैं, जिस पर आर्मी चीफ ने दोस्त मुल्क के नेक जज्बात और ताउन पर इजहार तशक्कुर किया है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अफजल ने काम करने से इनकार कर दिया। चीफ सेक्रेटरी ने 14 दिन की रुख्सत ले ली। अब्दुल्ला खान सुंबल चीफ सेक्रेटरी ऑफिस की जिम्मेदारियां निभाएंगे। कामरान अली अफजल ने अफसरान को बताया कि वो म्यूजिकल चेयर का हिस्सा नहीं बनना चाहते। कामरान अली अफजल ने वज़ीर आज़म से मुलाकात में वफाक में बुलाने की दरख्वास्त की थी। इससे कबल चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अफजल ने ऑल सेक्रेटरीज कॉन्फ्रेंस में कहा था कि वो किसी म्यूजिकल चेयर का हिस्सा नहीं बनना चाहते। अब यहाँ सियासी मुदाखलत बहुत ज़्यादा है। किसी ऑफिसर का टेन्योर पूरा होने नहीं दिया जाता। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में डेंगू के केसेस में तेज़ी से इजाफा जारी है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कराची और पेशावर में केसेस और अमवात में इजाफा हो गया। इस्लामाबाद में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान डेंगू के 113 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद केसेस की मजमूई तादाद 1056 हो गई, जबकि शहर में अब तक 4 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। रावलपिंडी में भी मजीद 70 नए केसेस सामने आए, जबकि अब तक 3 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। उधर कराची में भी डेंगू के वार जारी हैं। 192 नए मरीज रिकॉर्ड किए
کیے گئے۔ ڈینگی سے سندھ بھر میں اب تک 9 مریض جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ پشاور میں 361 نئے کیسز رپورٹ ہوئے جبکہ مزید 1 مریض جاں بحق ہو گیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ فیصل آباد میں ضلعی انتظامیہ اور پرائس کنٹرول کمیٹیاں دودھ دہی کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہیں۔ دودھ اور دہی کی آسمان سے باتیں کرتی قیمتیں انتظامیہ کی ناقص کارکردگی کی عکاس ہیں۔ فیصل آباد سے عبدالباسط رپورٹ کر رہے ہیں۔ فیصل آباد میں دودھ فروش انتظامیہ کے قابو سے باہر ہو گئے۔ سرکاری ریٹ لسٹ پر دودھ کی قیمت 95 روپے جبکہ مارکیٹ میں 150 سے 160 روپے فی لیٹر کے حساب سے فروخت کیا جانے لگا ہے۔ اسی طرح سے دہی کی قیمت بھی 170 روپے فی کلو گرام سے تجاوز کر چکی ہے۔ دودھ بنیادی ضرورت ہے، بچوں کی، بڑوں کی، چائے سے بھی بندہ جاتا ہے، بچوں کی بھی خوراک پوری نہیں ہوتی۔ گھر میں بچوں کو بھی، بزرگوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، لہٰذا ہم تو یہی چاہیں گے کہ دودھ کی قیمت کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی کہتے ہیں متعلقہ اداروں کی معاونت سے قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ جو مارکیٹس اسائن کی گئی ہیں، جو ایریاز اسائن کیے گئے ہیں، اس ایریاز میں صرف سبزی پھل نہیں بلکہ اس کے علاوہ جو کریانے سٹورز ہیں، ادھر کی جو پولٹری کی دکانیں ہیں، گوشت کی دکانیں اور دودھ دہی کے، اس سے بھی چیک ہو رہا ہوتا ہے۔ جہاں پہ وائلیشن نظر آتی ہے وہاں پہ کارروائی کی جا رہی ہے۔ دودھ دہی کی قیمتوں کے حوالے سے ریٹ لسٹیں تو جاری کر دی جاتی ہیں لیکن ان لسٹوں پر عمل درآمد نہ کروائے جانے سے عام شہری مسائل کی چکی میں پستا جا رہا ہے۔ دودھ دہی اور ان سے بننے والی دیگر آئٹمز کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے عام آدمی کو مسائل سے دوچار کر رکھا ہے۔ اس کے باوجود انتظامیہ صورتحال کو کنٹرول کرنے میں غیر سنجیدہ دکھائی دیتی ہے۔ کیمرامین زبیر سلیم کے ساتھ عبدالباسط، دنیا نیوز، فیصل آباد۔ ویلکم بیک۔ خیبر پختونخوا میں گیس کے کم پریشر اور لوڈ شیڈنگ کے مسائل حل نہ ہو سکے۔ پشاور میں سی این جی اسٹیشنز پر شہری گیس کے حصول کے لیے گھنٹوں انتظار کرنے پر مجبور ہو گئے۔ مزید پشاور سے ذاکر اللہ کی رپورٹ۔ خیبر پختونخوا میں سوئی گیس کے کم پریشر اور طویل لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کم ہونے کی بجائے مزید بڑھ گیا۔ ایک بار پھر سی این جی اسٹیشنز کے سامنے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ جو سواری کا ٹائم ہوتا ہے وہ ظالم کی وجہ سے ہمارا مس ہو جاتا ہے، پھر گھر جاتا ہے، بچے بھوکے ہوتے ہیں، کیا کرے یار یہ ظالم لوگ۔ بس یہاں پر جب ہمارا نمبر آتا ہے تو بجلی چلی جاتی ہے، جب بجلی آتی ہے تو پریشر نہیں ہوتا ہے۔ سی این جی کا ابھی پھر سے بحران شروع ہو چکا ہے، ہم بہت مشکل میں، اور ہمارے حکومت کو یہ درخواست ہے کہ اب یہ گیس کا مسئلہ حل کرے۔ سی این جی مالکان کا کہنا ہے کہ پنجاب میں گیس پریشر برقرار ہے، تاہم خیبر پختونخوا میں خود ساختہ طور پر گیس بند کیا گیا ہے۔ گیس کے کم پریشر اور لوڈ شیڈنگ کے باعث جہاں شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے تو وہی کاروباری زندگی پر بھی منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ کیمرامین عزیز اللہ کے ساتھ ذاکر اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔ اور کھیل کے میدان سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں گے انگلش کپتان بٹلر کا پاکستان کے خلاف T20 سیریز کے تمام میچز سے باہر ہونے کا امکان بڑھ گیا ہے۔ برطانوی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق جوز بٹلر انجری کا شکار ہیں جس کے باعث انگلش کپتان پاکستان کے خلاف مکمل سیریز کے لیے عدم دستیاب ہو سکتے ہیں۔ جوز بٹلر ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق ریہیب کر رہے ہیں۔ ورلڈ کپ سے قبل مکمل فٹ ہونے کے لیے جوز بٹلر مکمل سیریز میں آرام کر سکتے ہیں۔ انگلش بورڈ بھی سیریز کے ابتدائی میچز میں بٹلر کی عدم شرکت کی تصدیق کر چکا ہے۔ 7 T20 میچز پر مشتمل سیریز 20 ستمبر سے کراچی میں شروع ہوگی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی نے انکشاف کیا ہے کہ فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی انجری سے نجات کے لیے اپنے خرچے پر انگلینڈ گئے ہیں۔ پی سی بی فاسٹ بالر کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا۔ نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد آفریدی کا کہنا تھا کہ شاہین آفریدی کا ڈاکٹر سے رابطہ بھی انہوں نے کروایا ہے۔ اس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کچھ کردار ادا نہیں کر رہا۔ فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی انجری کے باعث ایشیا کپ اور انگلینڈ کے خلاف سیریز سے باہر ہو گئے تھے، تاہم انہیں ورلڈ T20 کے اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ دوسری جانب پی سی بی کا کہنا ہے کہ بورڈ تمام کھلاڑیوں کے ریہیب کے لیے مکمل اقدامات کر رہا ہے۔
اسلام آباد کے کرکٹ گراؤنڈز کی نیلامی پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا حکم، عدالت نے کرکٹ گراؤنڈز نجی کمپنیز کو دینے سے روک دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے سردار مہتاب کی حکم امتناع کی درخواست منظور کرتے ہوئے میٹروپولیٹن کارپوریشن کو کرکٹ گراؤنڈز کرائے پر دینے سے روک دیا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن نے کرکٹ گراؤنڈز میں مفت کرکٹ ختم کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ درخواست گزار کے وکیل قاضی عادل ایڈوکیٹ نے عدالت کو بتایا کہ کرکٹ گراؤنڈز آؤٹ سورس کرنے سے شہریوں کو پیسے دے کر کرکٹ کھیلنے کی اجازت ملے گی، جو بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔